बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। पाकिस्तान, भारत और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो तेज़ी से जंगी सूरत हाल पैदा हो गई है, उसकी ताज़ा तरीन हालात के बारे में आपको हम आगाह करते रहेंगे। साथ साथ इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान इस्तांबुल मुज़ाकरात की नाकामी के साथ ही भारतीय फ़ौज की सरहदों पर जारहाना नकलो हरकत शुरू हो गई है और पिछले 8 घंटों में इंडियन एयर फोर्स के जो कार्गो तैयारे हैं उनकी दर्जनों परवाज़ें फॉरवर्ड एयर बेसिस पर लैंड करने के बाद वापस गई हैं और फिर दोबारा आना शुरू हो गई हैं फॉरवर्ड एयर बेसिस पर, जो पाकिस्तानी सरहद के साथ साथ करीब वाक़ हैं। पाकिस्तानी फ़ौज इन तमाम सरगर्मियों को देखते हुए हालत जंग के लेवल पर अलर्ट कर दी गई है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि सूरत हाल तेज़ी से दोबारा कशीदा हो रही है और भारत ऑपरेशन सिंदूर 2 की तरफ जा रहा है, ऐसा कहना है ज़राए का। दूसरी तरफ भारतीय मीडिया ने पिछले 12 घंटों से अचानक ये प्रोपेगंडा शुरू कर दिया है कि लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद एक तवील अरसे के बाद मकबूजा कश्मीर में दोबारा कुछ ज़्यादा ही सरगर्म हो गए हैं और उन्होंने भारतीय फ़ौज पर अपने हमले बढ़ा दिए हैं। बड़ी खबर, लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद की मकबूजा कश्मीर में सरगर्मियाँ अचानक दोबारा शुरू होने की खबर भारतीय मीडिया दे रहा है और वो भारतीय मीडिया के ये प्रोपेगंडा करने के लिए जो लाइन है वो ज़राए का कहना है कि अजीत डोवाल और रा ने दी है। जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवाल, इंतहाई शातिर जासूस समझे जाते हैं। उन्होंने भारतीय मीडिया को ये नई लाइन क्यों दी है और इसका फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से क्या ताल्लुक़ है जो अगले 48 घंटे में किसी भी वक्त हो सकता है। ये सनसनीखेज़ खबरें और वीडियोज़ आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसी वीडियो में भारत की फ़ौजी मशक़ें तो नाज़रीन गुजरात और राजस्थान में जारी हैं, लेकिन इंडियन एयर फोर्स के जो कार्गो तैयारे हैं वो गुजरात और राजस्थान के साथ साथ भारतीय पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू और कश्मीर के फॉरवर्ड एयर बेसिस पर भी आ रहे हैं और जा रहे हैं। पिछले 6 से 8 घंटों के दौरान ये एक लाइन लगी हुई है इन फॉरवर्ड एयर बेसिस पर। वो क्या चीज़ वहाँ पर पहुँचा रहे हैं और वो क्या सूरत हाल है जिससे पाकिस्तान को बहुत अब ख़तरा महसूस हो रहा है कि अगले 48 घंटों में या आज की रात ही कोई बड़ा वाक़या पेश आ सकता है। नाज़रीन इकराम, पाक फ़ौज इस तमाम तशवीशनाक सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है और भारत के किसी भी मिस एडवेंचर का फौरी जवाब देने के लिए पाक फ़िज़ाइया को मुसलसल 24 घंटे के लिए रेड अलर्ट पोजीशन में जाने का हुक्म दे दिया गया है। बड़ी खबर, पाक फ़ज़ाइया रेड अलर्ट कर दी गई है और मुसलसल 24 घंटे जो हमारे शाहीन हैं अब वो जंगी तैयारों में बैठे रहेंगे और एक पायलट उतरेगा, उसकी ड्यूटी ख़त्म होगी तो दूसरा पायलट उसकी जगह पर सीट पर बैठ जाएगा। ये इस हद तक अलर्ट है इस वक्त पाकिस्तानी फ़ौज। हमारी मिसाइल फोर्स भी अलर्ट है, ऐसा कहना है ज़राए का। इंटेलिजेंस ज़राए ख़बरदार कर रहे हैं कि भारत अगले 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान पर समुद्री, फ़िज़ाई और ज़मीनी बड़ा हमला कर सकता है। नाज़रीन कराम, ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल और तेज़ी से बिगड़ रही है। ये सारी कहानी कहाँ से शुरू हुई और अब किस तरफ जा रही है, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, पाकिस्तान पर हमला करके भारत असल में क्या मैसेज देना चाहता है टीटीपी को, बीएलए को और अफ़गान तालिबान को, और उसने इन मज़ाकरात की नाकामी का इंतज़ार क्यों किया है ऑपरेशन सिंदूर 2 के लिए। ये सारी एक शातराना जो उनकी चाल है वो आज हम आपके साथ खोलेंगे कि क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। लेकिन तफसील में जाने से पहले
हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, हमेशा ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव खबरें देता है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने सोशल मीडिया पेजेस, ख़ासतौर पर फेसबुक और यूट्यूब और व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिए ताकि चिराग से चिराग जलता रहे और तमाम 25 करोड़ आवाम तक हमारा ये पैगाम पहुँचे। नाज़रीन कराम, अफ़गान तालिबान के साथ भारत का जो गठजोड़ है उसकी तफसील हम आपको बता चुके हैं कि किस तरह 6 रोज़ा दौरे पर मदऊ किया गया अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मुल्ला मुत्तकी वहाँ गए और फिर उन्होंने भारतीय जो साजिशी हैं टॉप स्पाई मास्टर अजीत डोवाल, उनसे खुफिया मुलाकात की। जो पाकिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान के अंदर जितना भी भारत का दहशतगर्दी नेटवर्क है उसका वो सरबराह है अजीत डोवाल। इसके अलावा मुल्ला मुत्तकी ने भारतीय वज़ीर दिफ़ा और वज़ीर ख़ारजा से भी मुलाकात की, भारतीय वज़ीर आज़म से भी मुलाकात की और तफसीली मुज़ाकरात किए कि आने वाले बरसों के दौरान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत और अफ़गान तालिबान का जो गठजोड़ है वो कैसे आगे बढ़ेगा। इसके साथ साथ नाज़रीन, भारतीय हुकूमत ने ख़ुसूसी तौर पर उन्हें मदऊ किया। जो उनका यूपी जो उत्तर प्रदेश में जो दारुल उलूम देवबंद है वहाँ पर, चूँकि जो अफ़गान तालिबान हैं वो मकतबा फ़िक्र के हवाले से देवबंद से ताल्लुक़ रखते हैं, तो ये समझ ले कि उनके लिए बड़ी एक एहतराम की जगह है कि वो वहाँ से वो इनका जो ये मकतबा फ़िक्र है वो चला था दारुल उलूम देवबंद से, उत्तर प्रदेश से। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि अफ़गानिस्तान में पहले सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जिहाद हुआ, लेकिन दारुल उलूम देवबंद ने कभी कलमा खैर नहीं कहा अफ़गान मुजाहिदीन के लिए। फिर अफ़गानिस्तान में अमेरिका के ख़िलाफ़ जिहाद हुआ, 20 साल जारी रहा, लेकिन दारुल उलूम देवबंद से एक लफ्ज़ भी अफ़गान तालिबान के हक़ में कभी अदा नहीं किया गया। लेकिन फिर ये अचानक क्या ऐसी तब्दीली आ गई है कि दारुल उलूम देवबंद में एक अस्करियत पसंद लीडर को, मजहबी लीडर को, मुल्ला मुत्तकी को, अफ़गान वज़ीर ख़ारजा को मदऊ किया जाता है, उनका पुरजोश इस्तकबाल किया जाता है। हज़ारों जो स्टूडेंट्स हैं वो उनको वेलकम करते हैं, फिर वो उनसे ख़ताब करते हैं और फिर एक तासुर ये दिया जाता है कि अफ़गानिस्तान का जो अफ़गानिस्तान के तालिबान हैं वो दारुल उलूम, भारत के दारुल उलूम देवबंद के तनाज़ुर में भारत के साथ एक कल्बी रूहानी जो वाबस्तगी है वो रखते हैं। तो ये सिर्फ नाज़रीन जो नई एक गेम डाली जा रही है ख़ित्ते में, एक नई प्रॉक्सी वार शुरू की जा रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, ये उस गठजोड़ का हिस्सा है। और आपने देखा कि भारत इंतज़ार में रहा कि पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान जो इस्तांबुल मुज़ाकरात जारी हैं उनका नतीजा क्या निकलता है। बल्कि पहले से तय था, ये लग रहा है कि पहले से तय था, इसलिए एक तरफ ये मुज़ाकरात का सिलसिला जारी था। उन्हीं तारीख़ों में भारत ने सरक्रीक के इलाके में और भारतीय गुजरात के इलाके में फ़ौजी मशक़ें शुरू कर रखी थी। फिर भारत ने आज क्या एक्टिविटी की है, बड़ी तेज़ी से जो ही मुज़ाकरात की नाकामी की खबर निकली है बाहर, तो फौरी तौर पर भारत के जो फॉरवर्ड एयर बेसिस हैं भारतीय गुजरात में, राजस्थान में, मशरकी यानी भारतीय पंजाब में, हरियाणा में, हिमाचल प्रदेश में और जम्मू व कश्मीर में, वहाँ पर दर्जनों के हिसाब से कार्गो फ़्लाइट्स ने आना जाना शुरू कर रखा है। जिस वक्त हम ये वीडियो बना रहे हैं दर्जनों फ़्लाइट्स आ चुकी हैं और जा चुकी हैं। ज़राए का कहना है कि वो क्रूज़ मिज़ाइल ला रही हैं और दूसरे पाकिस्तान पर हमले के लिए ड्रोन तैयारे बड़ी तादाद में पहुंचाए जा रहे हैं। और जो भारतीय
فضائیہ ہے اس کے لیے جو مختلف سمجھنے کے قسم کے گائیڈڈ بم ہیں وہ پہنچائے جا رہے ہیں، میزائل پہنچائے جا رہے ہیں۔ مقصد صرف یہ ہے کہ ایک ہی بہت بڑا حملہ پاکستان پر کرنے کی دھمکی دے کر پاکستان کو بلیک میل کیا جائے، یا پھر آپریشن سندور 2 کے ذریعے پہلے روز ہی اتنا خوفناک حملہ کر دیا جائے کہ پھر بعد میں بھارت کو جنگ بند کرنے کے لیے جب دنیا اس میں پڑ جائے اور جنگ بند ہو جائے تو اس پہلے روز کے ہی حملے میں پاکستان کو اتنا نقصان پہنچ جائے کہ پھر وہ بعد میں جو بھارت کی بے عزتی ہوئی ہے 7 طیارے گرنے کی وجہ سے، اس کا وہ ازالہ چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان کو انگیج کیا جائے مشرقی سرحد پر، تاکہ ریلیف ملے افغان طالبان کو، ٹی ٹی پی کو اور BLA کو۔ یہ سب اس وقت بھارت کی پراکسی بنے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس وقت صورتحال یہ ہے، جو تازہ ترین انٹیلیجنس رپورٹس آئی ہیں وہ صورتحال یہ ہے کہ جو آج سے 2-3 سال پہلے جو ٹی ٹی پی تھی، اس کے تمام جو اس کے جنگجو تھے، جو دہشت گرد تھے، ان کی تعداد بمشکل 4 سے 5 ہزار تھی جو پاکستان میں تھے، اور جو BLA تھے اس کے دہشت گردوں کی اس کے دہشت گردوں کی تعداد بمشکل 3,000 تھی۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ بنی پڑی ہے کہ جو BLA کے دہشت گرد ہیں ان کی تعداد 6,000 یعنی دگنی ہو چکی ہے، اور جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کی تعداد 15 سے 17,000 تک پہنچ گئی ہے، اور یہ مجموعی طور پر یہ 20 سے 22,000 دہشت گرد کا ایک بہت بڑا لشکر تشکیل پا چکا ہے۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے جو قابل غور ہے کہ 20,000 یا 22,000 جنگجوؤں کو تنخواہیں دینا، ان کو اتنا اسلحہ فراہم کرنا، ان کو مختلف گنے ایمونیشن دینا، ان کو آمد و رفت کے لیے گاڑیاں، وسائل، موٹر سائیکل، جیپیں وغیرہ فراہم کرنا، یہ اس کے لیے لامحالہ اربوں روپے کے فنڈز چاہیے ہر سال۔ تو وہ طالبان کے پاس وہ کہاں سے فنڈز آ رہے ہیں؟ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ بھارت انتہائی خاموشی سے افغان طالبان کے ساتھ مل کر یہ سارا کچھ مینج کرتا رہا۔ جو امریکی فوج اور نیٹو فوج بہت بڑی تعداد میں اسلحہ چھوڑ کر گئے تھے افغانستان میں، وہاں سے تھوک کے حساب سے اسلحہ جو ہے ان دہشت گرد گروپوں کو، ٹی ٹی پی کو اور BLA کو فراہم کیا گیا، اور بھارت نے ان کو جو بھرتی کے لیے بعد انہیں جو ہر ماہ تنخواہ دی جاتی ہے ان جنگجوؤں کو، ان دہشت گردوں کو، وہ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کا بڑا حصہ منشیات کی اسمگلنگ سے آ رہا ہے، جس میں را بھی ملوث ہے، اور ٹی ٹی پی بھی اور BLA بھی اور افغان طالبان بھی، اور اس کے علاوہ بھی جو بھارت وہاں پر سرمایہ کاری کر رہا ہے، فنڈنگ کر رہا ہے، ہر ماہ کروڑوں روپے تنخواہوں کی مد میں BLA کو اور ٹی ٹی پی کو دیے جا رہے ہیں۔ اور یہ پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہے کہ آپ دیکھیں کہ کتنی تیزی سے یہ انہوں نے بھرتی بڑھائی ہے اپنی، اور اپنی تعداد وہ 15,000 پہلے 15,000 کی فگر آئی، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 20 سے 22,000 یہ جو دہشت گرد اور جنگجو ہیں جو مختلف علاقوں میں اس وقت سرگرم ہیں۔ لامحالہ ان سے نمٹنے کے لیے اب ایک بڑا آپریشن ہی ضروری ہو چکا ہے، اور عمران خان کو اور باقی جو ہمارے PTI کے رہنما ہیں انہیں اس ساری صورتحال کو دیکھنے کے بعد یہ جو آپریشن کے حوالے سے اپنا موقف ہے اس میں اب تبدیلی لانا ہوگی، کیونکہ اب بات جو ہے وہ معمولی آپریشن سے ایک 2 فرنٹ وار کی طرف چلی گئی ہے، اور کوئی بھی ملک، کوئی بھی فوج اور کوئی بھی قوم ایسی جنگ نہیں جیت سکتی جس میں وہ آپس میں ہی پہلے اختلاف رائے کا شکار ہوں یا اختلافات کا شکار ہوں۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی، فوج کو بھی اور فارم 47 حکومتوں کو بھی اب یہ چاہیے کہ جس طرح بھارت بڑی تیزی سے اپنی فوجوں کو آگے لا رہا ہے فارورڈ ایئر بیسز کی طرف، اور میزائل پہنچائے جا رہے ہیں، اور جو خاص طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بھارت کی طرف سے براہموس کروز میزائل ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں، اور ڈرون طیارے فائر کیے جائیں گے اگر پاکستان پر انہوں نے حملہ کرنے کی کوشش کی۔ پہلی رات ہی یعنی پہلے ہی حملے میں 1,000 سے زائد براہموس میزائل اور ڈرون طیارے پاکستان پر
داغے جائیں گے۔ یہ اتنی خوفناک خبریں آ رہی ہیں، جب اس طرح اس حد تک ملک و قوم کی جو سلامتی ہے وہ خطرے میں ہو، تو پھر جو حکومت ہے اس کی ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ فراخ دلی کے ساتھ انہیں بلائے، صرف پی ٹی آئی کو نہیں بلکہ جے یو آئی فے کو بھی، محمود خان اچکزئی کی ملی عوامی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کو بھی، اور باقی جو جماعتیں ہیں ان کو بھی بلا کر یہ ساری بریفنگ دی جائے کہ معاملات اب کس طرف جا رہے ہیں، کہ جو افغان طالبان ہیں انہوں نے گٹھ جوڑ کر لیا ہے بھارت کے ساتھ، اور بھارت انتظار میں رہا کہ پاکستان اور افغان طالبان کے جو درمیان مذاکرات ہیں کب ناکام ہوں، یا یہ بھی ممکن ہے کہ جو افغان طالبان کا اتنا سخت رویہ ہے اس کی وجہ بھی یہی ہو کہ وہ بھارت کے ساتھ پہلے سے انہوں نے گٹھ جوڑ بنایا ہو کہ ہم یہ مذاکرات ناکام کریں گے، اس کے بعد آپ نے حملہ کرنا ہے، اس کے بعد پھر پاکستان اور افغانستان کی طرف بھی پاکستان کو لڑنا پڑے گا اور انڈیا کی طرف بھی لڑنا پڑے گا۔ لیکن پچھلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ خود بھارتی جو میڈیا ہے، جو ان کے دفاعی مبصرین ہیں، وہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت ایسی پوزیشن میں ہے کہ وہ یہ 2 فرنٹ وار بھی لڑ سکتا ہے۔ پچھلے 15 سے 20 برسوں کے دوران پاک فوج نے اتنی صلاحیت حاصل کر لی ہے، خاص طور پر جو پاکستانی فضائیہ ہے وہ بھارتی فضائیہ سے بہت آگے ہے، اور اب ہر جنگ میں فضائیہ ہی سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے، میزائل فورس ہی سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اور یہ تو آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے زمانے میں بھی جب پاکستان اور بھارت کے درمیان فضائی جھڑپ ہوئی تو پاکستان نے بھارتی طیارے بھی گرائے اور ان کا ایک پائلٹ ابھینندن بھی گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اس کے بعد پاکستان نے JF-17 تھنڈر کے ساتھ ساتھ پھر J-10C چینی طیارے بھی حاصل کر لیے، اور یہ وہ طیارے ہیں جنہیں حاصل کرنے کے لیے پاکستان کے پاس پیسے نہیں تھے۔ پرویز مشرف کے زمانے سے یہ ڈیلے ہوتا چلا آ رہا تھا، زرداری نے بھی پیسے نہ ہونے کا بہانہ بنایا، نواز شریف نے بھی پیسے نہ ہونے کا بہانہ بنایا، لیکن پھر عمران خان نے، حالانکہ کرونا بحران تھا اور بھی بہت سے ایشوز تھے، لیکن عمران خان نے پیسے دیے بچت کر کے، اور بہت ایک تاریخی فیصلہ کیا جس کا آج پاکستان کو صلہ ملا کہ جب J-10C طیاروں نے بھارت کے 7 طیارے گرا لیے۔ تو اس لیے قوم کو، عمران خان کو بھی یاد رکھنا چاہیے، اس کے اس فیصلے کا بھی ذکر کرنا چاہیے ہمارے میڈیا کو جب پاکستان کی فتح کا جشن منایا جاتا ہے یا پاکستان کی فضائی برتری کا، کہ عمران خان کا بھی اس میں حصہ ہے۔ لیکن ہمارے ہاں یہ سمجھ لیں کہ اتنی کشادہ دلی نہیں ہے، لیکن ہم بار بار ذکر ضرور کرتے رہیں گے، بھلے پی ٹی آئی کا میڈیا بھی اس چیز کو بھول چکا ہے، اسے بھی یاد دلاتے رہنا چاہیے کہ جو حب الوطنی ہے اس پر صرف نواز شریف کی، عاصم منیر کی، آصف علی زرداری کی اجارہ داری نہیں ہے، عمران خان بھی اتنا ہی محب وطن ہے۔ پی ٹی آئی جو ملک کے عوام کی اکثریت ہے، جو 70 سے 80% عوام پاکستان کے وہ عمران خان کو چاہتے ہیں، تو کیا 70-80% عوام ہی محب وطن نہیں ہیں؟ تو اس لیے اس بحث میں پڑنے کی بجائے اس وقت متحد ہونے کا وقت ہے۔ تو ہماری دعا ہے کہ یہ آزمائش کی گھڑی جو ہے ہمیں مزید متحد کرے، مزید ہمیں آپس میں مزید نہ لڑوائے۔ ناظرین، اسی حوالے سے جو تازہ ترین صورتحال ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔